बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मोड़ और आप देख रहे हैं वीटो न्यूज़। आज हम बात करेंगे सियासी लोटों के ऊपर, जो 2022 में लोटे हुए थे और उनको ना सिर्फ अवाम ने उनकी औकात दिखाई है, बल्कि जिन्होंने उनके साथ बड़े वादे किए थे और बड़ी लालचें दी थी, उनके ज़मीर ख़रीदे थे, उन्होंने भी उनको उनकी औकात दिखा दी है। लोटा लफ्ज़ सियासत में इस्तेमाल किया जाता है। इसके चार दर्जे हैं। इसको दुश्मन भी कहा जाता है, गद्दार भी कहा जाता है और मुनाफिक भी कहा जाता है। और सबसे निचला दर्जा जो है वो मुनाफिक, गद्दार और लोटे का है। दुश्मन उनसे कहीं दर्जे बेहतर होता है, क्योंकि दुश्मन का आपको इल्म होता है कि ये आपका दुश्मन है, ये हमेशा आपको नुकसान पहुंचाएगा, आपके ऊपर हमला करेगा। तो आप या तो दिफाई मोड में रहते हैं या फिर अटैकिंग मोड में रहते हैं दुश्मन को आप डील करने के हवाले से। लेकिन ये जो मुनाफिक, गद्दार और लोटे होते हैं, ये आपके दोस्तों के रूप में आपकी सफ़ों में शामिल होते हैं। आप जिनको अपना दोस्त समझते हैं वो हमेशा आपके खिलाफ साजिश करते हैं, आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, कभी भी आपके फ़ायदे की बात नहीं करते। जब मौका आता है तो आपकी पीठ में छुरा घोंप देते हैं, तो वो फ़ायदा उठाते हैं। तो लोटे अब अपने मुंह से इकरार कर रहे हैं। मैं आपको अभी सुनाता हूं। जो इस वक्त असम्बली में लोटों का लीडर है राजा रियाज, वो असम्बली में, कौमी असम्बली में खड़ा होके किस तरह से बता रहा है कि उन लोटों के का हशर क्या किया जा रहा है। ये मैं आपको उनकी जुबानी सुनाता हूं, फिर आगे चल के बात करते हैं। तो ये सुनिए राजा रियाज असम्बली में क्या फरमा रहे हैं कि उस सदमे बाद में सबसे आगे जो रावल दस्ता था वो हम लोग थे। अगर आज इमरान खान को किसी पे गुस्सा है या कभी वो इख्तिदार में आ गया, पहले तो इंशाल्लाह आएगा नहीं, तो उसका निशाना हम होंगे, लेकिन हमें उसका कोई डर नहीं। मेरे यहाँ पे एमक्यूएम वाले दोस्त बैठे हैं, बाप के दोस्त बैठे हैं और जमातों के दादी बैठे हैं, राना तनवीर साहब गवाह हैं और भी लोग गवाह हैं यहाँ बैठे हुए हैं, जिनको आज हम नजर नहीं आते, जो आज हमें पहचानते नहीं। उनमें साद रफीक साहब भी शामिल हैं, जिनको हमारी नजर आज हम नजर नहीं आते, वो हमें आज पहचानते नहीं। शायद उन्हें मेरा नाम भी ना पता हो, लेकिन उस वक्त ये कहते थे कि राजा रियाज जो काम तुम कर रहे हो, पाकिस्तान में सुनहरी तारीख लिखी जाएगी। पाकिस्तान की तारीख इस बात को भूल नहीं सकती कि इमरान खान जैसे जालिम के सामने आप कलमा हक कह रहे हैं। आज हमें नहीं पहचानते तो कोई बात नहीं। इसी तरह होता है, जो हमने काम किया उसकी वजह से आज ये झंडे लगा के फिर रहे हैं, उसकी वजह से आज इन्होंने जेलों में होना था, आज इन्होंने जेलों के चक्कियों में बैठा होना था, लेकिन हमारी वजह से आज ये वजारतों के मजे लूट रहे हैं और हमें पहचानने के लिए तैयार नहीं। लेकिन कोई बात नहीं, हमें अपने काम, उस काम पे फख्र है। अगर हम ये सामने बैठे हुए हैं, अगर हम इनके एक आने के भी रवादार हो तो अभी इसी जगह पे हमें गोली मार दी जाए। लेकिन जनाब स्पीकर, हमें ये फख्र हासिल है कि हमने उस जालिम, उस नाज़रीन, आपने सुनी, मुलाहिजा किया आपने लोटे के मुंह से कि लोटा किस तरह से गुफ्तगू कर रहा था। आपको बताते हैं कि हाल तो आपने जान लिया लोटों का, उनके मुंह से ही जान लिया कि किस तरह से वो चिल्ला रहे थे। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है राजा रियाज की कि इनके साथ जो वादे किए गए थे, इनको अरबों रुपए के फंड्स मुबैना तौर पर देने के वादे किए गए थे, वो एक भी वादा पूरा नहीं किया हुकूमत ने। वो वादा क्यों नहीं पूरा किया? क्योंकि उन्होंने ट्रेलर देख लिया था। पंजाब असम्बली के जब इंतखाबात, ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, उनमें लोटों को जब टिकट दिए गए तो अवाम ने उन्हें इबरतनाक शिकस्त का निशान बनाया, बुरी तरह अदम एतमाद किया। और लोटों का जो हशर हुआ था, उसके हशर में पंजाब हुकूमत भी जाती रही है मुस्लिम लीग नून की। तो अब उसी वक्त इन्होंने फैसला कर लिया था कि ये जितने भी कौमी असम्बली के लोटे हैं, क्योंकि इनके साथ टिकट का वादा किया गया था, कुछ के साथ पीपल्स पार्टी ने किया था जो जनूबी पंजाब से जिनका ताल्लुक था, और ज़्यादातर की तादाद जो थी वो नून लीग के साथ ही, नून लीग ने टिकट देना था। उनका हशर देखने के बाद ये फैसला किया है कि अब आइंदा इंतखाबात में इन लोटों को टिकट नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ये मुर्दा घोड़े हैं, इनके ऊपर सवारी करने की ज़रूरत नहीं है। ये सोच लिया था।
اب ان کے رویے اس طرح کے تھے حکومت آہستہ آہستہ ان سے نظریں چرا رہی تھی، اور ان کو علم ہو چکا تھا اب کہ ان کا مستقبل جو ہے وہ اندھیری کوٹری میں ہی گزرنے والا ہے، ان کا مستقبل تاریک ہو چکا ہے، یہ روشن مستقبل ان کا نہیں ہے۔ تو حکومت اس طرح ان کو لفٹ نہیں کروا رہی تھی۔ راجہ ریاض بالآخر آپ سوچیں کہ یہ جو جملے انہوں نے اسمبلی میں کھڑے ہو گئے کہ ہیں، وہ کتنا ان کو ذلیل و خوار کیا گیا ہوگا، کتنی تذلیل کی گئی ہوگی ان کی، کہ جس کے بعد انہوں نے اسمبلی فلور پر خود اپنی زبان سے یہ وہ اقرار کر رہے ہیں کہ اب ان کو وہ پہچانتے بھی نہیں، ان کا نام بھی نہیں وہ جانتے۔ اس وقت کہتے تھے کہ سنہری حروف میں آپ کا نام لکھا جائے گا، تاریخ لکھی جائے گی، آپ نے کتنا اچھا کام کیا۔ لیکن ناظرین، یہ جو لوٹے ہوتے ہیں، یہ ایک پارٹی کے لوٹے نہیں، یہ ان کا ضمیر مردہ ہو چکا ہوتا ہے، اور ان کا وتیرہ ہی یہی ہوتا ہے، ایک پارٹی سے دوسری پارٹی پر، اور وہاں پر اپنے ضمیر کا سودا کر کے تیسری پارٹی پر، وہاں پر اپنے مفادات کا سودا کر کے چوتھی پارٹی پر۔ ان کی پوری زندگی اسی طرح ضلالت میں گزرتی ہے اور اسی طرح ذلیل و خوار ہوتے ہیں، ان کی کوئی عزت نہیں۔ اور اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ جو ہیں ان کی ایک ایک چیز کو یاد رکھتے ہیں، پھر وقت آنے پر وہ چیزیں سامنے لے کر آتے ہیں۔ جیسے ہم نے آپ کو ان کی گفتگو سنائی اور اپنے منہ سے وہ اقرار کر رہے تھے۔ انہی لوٹوں نے 2022 کو اپریل میں عمران خان صاحب کے ساتھ دھوکہ کیا تھا، ان کی پی ٹی کی ٹکٹ پر یہ الیکشن جیت کر قومی اسمبلی میں پہنچے تھے، اور انہی کی حکومت گرانے میں سب سے بڑا لوٹوں نے کردار ادا کیا تھا، اور ان کی پیٹھ میں چھرا گھوم کر ان کا اقتدار جو ہے وہ ان کے حوالے کر دیا، جنہوں نے آج ان کو جوتی کی نوک پر رکھا ہے اور لوٹوں کو ان کی اوقات دکھا دی ہے۔ اور ناظرین، یہی ان کے ساتھ ہونے والا ہے، اور جمہوریت میں لوٹوں کا حشر یہی ہونا چاہیے جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ کبھی بھی لوٹوں کو سپیس نہیں دینی چاہیے، اور عوام اس وقت باشعور ہو چکے ہیں، عوام کسی بھی لوٹے کو ووٹ نہیں دیتے۔ ان کے ساتھ اربوں روپے کے فنڈز کا وعدہ کیا گیا تھا، جیسے ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا گیا، ان کے بعد ان کی کوئی بھی بات نہیں سنی گئی، کیونکہ ان کا بھیانک چہرہ، ان کا بھیانک جو انجام ہونے والا تھا وہ صوبائی اسمبلی میں سب لوگوں نے دیکھ لیا تھا۔ وہ بڑے بڑے لوٹے تھے، بڑے مالدار لوٹے تھے، اور بڑا دعویٰ کرتے تھے وہ کہ ہمارے ساتھ اتنے لوگ ہیں، لیکن وہ کپتان کی ٹکٹ پر جیتے تھے، تحریک انصاف کی ٹکٹ پر جیتے تھے۔ جب ان لوٹوں نے یہ سمجھا کہ شاید ہم خود جیتے ہیں، اپنے تعلقات کی بنا پر جیتے ہیں، اپنے ذاتی ووٹ بینک پر جیتے ہیں، ان کو پھر ان لوگوں نے ان کی اوقات دکھا دی تھی۔ تو ناظرین، لوٹوں کا حشر آئندہ انتخابات میں بھی یہی ہونے والا، اور یہ تمام کے تمام لوٹے، صوبائی اسمبلی کے اور قومی اسمبلی کے لوٹے، ان کو کسی پارٹی کی ٹکٹ نہیں ملے گی۔ اگر کسی کو پارٹی کی ٹکٹ ملے گی تو وہ پیپلز پارٹی ان کو ٹکٹ دے سکتی ہے، جن کے پاس کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہے وہ ان کو ٹکٹ دے سکتے ہیں، اور ان کا حشر جو ہے پیپلز پارٹی کا تو پہلے ہی جو حشر زرداری نے کر دیا ہے، ان لوٹوں سے بدتر حشر کر دیا ہے۔ اب جب یہ لوٹے آئیں گے تو مزید ان کا حشر جو ہوگا وہ پوری قوم دیکھے گی۔ تو ناظرین، یہ بڑی اہم چیز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور آپ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل ویٹو نیوز، اور اس کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ خدا حافظ۔